अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, अब मिजाज मालूम करना मुश्किल नहीं रहा। हमने एक एक अलामात आपको बता दी है। अगर मैं कहूँ कि ए से लेकर जेड तक तमाम अलामात बता दी है तो ये बिल्कुल हकीकी बात होगी। 4 नंबर आपको इंशाल्लाह आज मिजाज के बारे में बताएंगे। 3 मिजाजों की मैंने पहले बता दिया है वीडियो बनाकर। यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है गुद्दी उजलाती, इसका मतलब है गर्म खुश्क। ये गुद्दी उजलाती कानून मुफरद अज़ा का लफ्ज़ है तो आम लोगों के लिए, और तिब यूनानी में इसको गर्म खुश्क मिजाज कहा जाता है और 4 नंबर मिजाज भी इसको कहा जाता है। सबसे पहले इसकी कानून मुफरद अज़ा की रोशनी में ये देखेंगे कि नब्ज़ कहाँ पर मिलती है हमें, फिर इसकी तमाम अलामात इंशाल्लाह आपको स्क्रीन पर ही आपको दिखा कर बताएंगे। तो नब्ज़ मालूम करने के लिए कलाई पर हाथ रखें, ठीक है। अगर नब्ज़ थोड़ी सी दबाएं और ऊपर से नीचे तक 3 हिस्सों में तकसीम कर ले, यानी ऊपर ऊपर उजलाती और बिल्कुल तय में असाबी होती है, इसके दरमियान में गुद्दी नब्ज़ होती है। अब इसे अगर बार बार दबाएं तो इसका रुझान ऊपर की तरफ होता है। उम्मीद है आपको ये थोड़ी सी समझ आ गई होगी, क्योंकि ये टेक्निकल थोड़ा सा नॉलेज है। नब्ज़ हो सकता है आपको समझ ना भी आए, लेकिन दूसरी अलामात आप आसानी के साथ जान लेंगे। तिब की रोशनी में बाइल प्रोडक्शन की ज़्यादती, यानी गुद्दी तहरीक की ज़्यादती, गर्मी वाली तहरीक की ज़्यादती, इसमें यरकान होता है। और टाइफाइड बुखार आपने सुना होगा, और इस मिजाज में ज़्यादातर इस मिजाज में होता है। 2 मिजाजों में टाइफाइड बुखार होता है, गर्म मिजाज में और तर मिजाज में। तो टाइफाइड मिजाज का फ़िलहाल हम आपको गर्मी वाला मिजाज बता रहे हैं। यह ठोस गर्म मिजाज है, गर्म खुश्क मिजाज, ये ठोस गर्म मिजाज है। तो इस मिजाज में टाइफाइड बुखार हो सकता है। एनीमिया एक बीमारी है, और पस सेल्स का बढ़ना ये भी एक बीमारी है। और उसके अलावा सिल और यूटीआई ये टेस्ट है, ठीक है। उसके अलावा कानून मुफरद अज़ा की रोशनी में मुकाम तहरीक, सर का बायां हिस्सा। तहरीक का मतलब है कि अब गुद्दी उजलाती मिजाज है तो जिगर में तहरीक होगी, यानी जिगर ज़्यादा हरकत में होगा। तो उसकी अलामात फिर कैसे ज़ाहिर होंगी? सर का बायां हिस्सा, कान, नाक, चेहरा, दांत, मसूरे ज़ुबान से बाएं शान तक, और बिलखसूस और बाकी तमाम बदन में बिलअमूम अलामात का इजहार होगा। सोजिश रकीक, दिमाग के इस पर्दे में सोजिश की वजह से दिमाग में हर वक्त बेचैनी रहती है, ना नींद आती है और ना ही लेटने को जी चाहता है। अगर ज़्यादा जबर करके आराम करने की कोशिश करता है इंसान तो मामूली सी आवाज़, आहट या किसी का बोलने से फ़ौरन उठ जाता है। दिमाग हर वक्त गर्म और ख्वाम ख्वाह हर एक से गर्म हो जाता है। इसकी तबीयत हर वक्त मज़दरब रहती है, यानी हर वक्त इसकी तबीयत चिड़चिड़ापन रहता है। नवाज़ल दूसरे नंबर पर है। नवाज़ल हार्ट का मरीज़ होता है, यानी पहले पीले रंग का मवाद आता है, पीले रंग का खंगार आता है, और खांसी से पहले पीले रंग वाला मवाद खारिज होता है, जिसे हम बलगम कहते हैं। मतली कै उबाई तीसरे नंबर पर है ये। इसमें बाइल की ज़्यादती से मैदे का तेज़ाबी निज़ाम बहाल नहीं रहता, जिससे करवी कै होती है, या फिर जी कच्चा मतलाता रहता है, और उबकाया आती है, यानी नींद आती है लेकिन एहसास होता है नींद का, लेकिन नींद आती नहीं, और कै होने से सुकून हो जाता है। वर्म गुदद, ये सुफरा की कीमियावी तहरीक है। थोड़ा सा लफ्ज़ यहाँ पर कीमियावी तहरीक का आ गया तो मैं ये भी आपको बताऊँगा। ये कीमियावी तहरीक है तो इसका मतलब है कि इसमें खुश्की पैदा होने के साथ साथ जिस्म से गर्मी पैदा होने के साथ साथ जिस्म से खारिज हो रही है, इसलिए सुफरा की पैदाइश के साथ इसका जिस्म में इज्तिमा होने लगता है, जिससे जिस्म के तमाम गुदूद सोजिश नाक हो जाते हैं, और ज़्यादा देर तक रहे तो गुदद मतवर्म, यानी गुदद में ज़ख्म होने लगता है। गुदद यानी जिगर में ज़ख्म होने लगता है। उसके बाद है तज़ीक उर्क मरारा, ये 5वें नंबर पर है। इसकी तफसील आप समात फरमाएं। मरारा की नाली की तंगी की वजह से सुफरा यानी जिगर का जो मादा होता है जिसने खुराक को पकाना होता है, पूरी मिकदार में नहीं उतरता और जिगर में इसकी पैदाइश जारी रहती है, जिससे इसकी ज़्यादती हो जाती है और ऊपर खून में चला जाता है, जिससे यरकान सफ़र यानी काला यरकान हो जाता है। फिर अगर ये तंगी मामूली है या कोई सदा मामूली है तो 3 से 14 दिन में मुकम्मल आराम आ जाता है। सदा यानी जो आंतरें होती है हमारी, जिसमें खून गुजरता है, नालियाँ। अगर ये सदा तामा है तो अक्सर ख़तरनाक होता है, लेकिन कोई कोई मरीज़ बच भी जाते हैं। इसका इलाज 1 माह से ज़्यादा करना पड़ता है। उसके बाद है ज़हीर, 6वें नंबर पर है।
آنتوں میں بائل سیکریشن کی زیادتی یعنی صفراوی مواد کا زیادہ گرنا۔ صفراوی کا مطلب ہے گرم مادہ، یعنی جگر زیادہ کام کر رہا ہے، جگر زیادہ تیز ہو گیا ہے، تو زیادہ کام کرنے کی وجہ سے جگر کا مادہ جو خوراک کو پکانے کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ زیادہ گرتا ہے۔ یہ خرابی پیدا کر دیتا ہے کہ مریض کے پیٹ میں مرور، درد اور پیچس شروع ہو جاتے ہیں۔ ایک کر کے آتا ہے تو پھر پیٹ میں درد اور مرور پھر بھاگتا ہے، اور یہ پیلے رنگ کے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہے کرونائزا مدنفل بول، یہ 7ویں نمبر پر ہے۔ اس میں پیشاب کی نالی میں یہ صفراوی مواد زخم کر دیتے ہیں۔ صفراوی کا مطلب میں نے ابھی آپ کو سادہ الفاظ میں بتایا ہے بڑے اچھے طریقے کے ساتھ، یہ جگر کا مادہ ہوتا ہے۔ اصل میں صفرا کہتے ہیں جگر کو، یہ جگر کا مادہ ہوتا ہے جو کہ جگر کے زیادہ کام کرنے کی وجہ سے گرتا ہے، تو یہ پیشاب والی نالی میں بھی زخم کر دیتے ہیں، جس سے مریض کو پیشاب کرتے وقت درد، جلن اور ٹیس پڑتی ہے۔ پیشاب کے ساتھ خون بھی اکثر آتا نہیں ہے لیکن آنے کا خدشہ ہوتا ہے، اور پیشاب آنے سے پہلے ہی اس کی درد شروع ہو جاتی ہے اور کرنے کے بعد کافی دیر تک محسوس ہوتی رہتی ہے۔ پیشاب کے ماسوا بھی اندرونی زخم ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ورم، خصیہ اور صورت انزال، یہ پیچیدہ تھوڑا سا لفظ ہے، یہ بھی انشاءاللہ آپ کو ہم ابھی سمجھا دیتے ہیں۔ صفرا کی زیادتی سے خصیہ پر ورم ہو جاتا ہے۔ خصیہ یعنی جو عضو تناسل کے نیچے جو چھوٹی چھوٹی بولز ہوتی ہے ان کو خصیہ کہا جاتا ہے۔ خصیہ پر زخم ہو جاتا ہے اور اس کی حرارت سے سپرم کم ہو جاتے ہیں، مادہ منوی یا رقیق تیار نہیں ہوتا، جس سے صحبت کے وقت طبعی عمر کے تقاضے سے پہلے ہی انسان فارغ ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پر آپ کو میں تھوڑا سا پوائنٹ بتانا چاہوں گا کہ جو عضو تناسل ہے اس کے نیچے چھوٹی چھوٹی جو 2 بولز ہوتی ہے، اگر وہ حرارت کی وجہ سے، مسلسل حرارت کی وجہ سے لوز ہو جاتے ہیں، تو جب مسلسل حرارت رہے گی جسم میں تو پھر ایک وقت آئے گا کہ مادہ منویہ یعنی وائٹ بلڈ سیل نہیں بنیں گے، جس سے انسان طبعی عمر سے پہلے کمزور ہوگا اور مادہ منویہ پتلا بھی ہوگا، اور مزید کمزور ہوگا اور طبعی عمر سے پہلے ہی فارغ ہو جائے گا مباشرت کے وقت۔ اس کے بعد ہے ورم، خصیہ الارم اور تمس، یہ 9ویں نمبر پر ہے۔ عورتوں کے خصیت اور رحم پر ورم ہونے سے انہیں اس مقام پر اس وقت شدید درد ہوتا ہے جب تمس شروع ہوتا ہے، ہاتھ پاؤں خوب گرم اور منہ کا ذائقہ کڑوا لگتا ہے، تر گرم چیزیں کھانے سے سکون ہو جاتا ہے، خون حیض تکلیف سے آتا ہے اور عورتوں کا رنگ پیلا پڑ جاتا ہے۔ 10ویں نمبر پر ہے آنتوں پر صفرا، یعنی ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ صفرا کا مطلب ہے جگر کا گرم مادہ۔ جگر کا گرم مادہ جو خوراک کو پکاتا ہے، خوراک کو پکانے کے لیے استعمال ہوتا ہے معدے میں۔ آنتوں پر صفرا زیادہ گرنے سے انہیں کوئی نہ کوئی مسئلہ بنتا رہتا ہے، کبھی ٹائیفائڈ، کبھی زہیر صادق، اور کبھی وہاں درد کا احساس رہتا ہے۔ اب اس تحریک کی مزید علامات آپ سماعت فرمائیں اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ سر کی علامات، اس میں دیکھیں ورم، چہرہ خونی، صفراوی، کیونکہ جسم میں صفرا زیادہ ہوتا ہے، گرمی زیادہ ہوتی ہے تو اس وجہ سے چہرہ خونی یعنی لال رنگ کا نظر آئے گا۔ آنکھوں کی علامات، یرکان اصفر یعنی کالا یرکان، پیوتوں کے دانے، نسور چشم۔ کان کی علامات، اس میں سوزش اذن یعنی آواز کی زیادہ مقدار میں سنائی دینا۔ ہونٹوں کی علامات، لبوں کے صفراوی چھالے، ہونٹوں کے صفراوی یعنی گرم چھالے جو لال رنگ کے چھالے ہوتے ہیں وہ۔ ناک کی علامات آپ سماعت فرمائیں، نزلہ ہار، اور منہ اور گلے کی علامات آپ سماعت فرما لیں، گلے کی غشا، مخاطی میں ورم۔ پیپھروں کی علامات آپ سماعت فرمائیں، ضعیق النفس، کبدی، صفراوی کھانسی، پیپھروں کا ورم اور پیپ پڑنا۔ ضعیق النفس کا مطلب ہے دمہ کا لفظ آپ نے سنا ہوگا، تو یہ اس مزاج میں بھی ہوتا ہے۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون سی غذا انسان مریض مسلسل استعمال کرتا رہا ہے، کس طرح کی چیزیں کھاتا رہا ہے، تو پھر اس کے جسم میں مزاج تبدیل ہوتا ہے، تو پھر یہ علامات پیدا ہوتی ہے۔ دل کی علامات آپ سماعت فرما لیں، ضعف قلب یعنی دل کی کمزوری، غشی، سوزش قلب، دل کا پھیل جانا۔ پستان کی علامات آپ سماعت فرمائیں، قلت لبن۔ معدہ معاء کی علامات آپ سماعت فرمائیں، قح یعنی گرم کروی قح، چرچرے ڈکار، ضعف معدہ یعنی معدہ کمزور، مروڑ پیچس، کانچ نکلنا۔ جگر کی علامات آپ سماعت فرما لیں، سوزش جگر، یرکان، کدو دانے۔ گردہ مثانہ کی علامات آپ سماعت فرمائیں، سنیں یعنی سماعت کا مطلب ہے سنیں۔ گردہ مثانہ کی علامات آپ سنیں، درد گردہ، مثانہ میں جلن، گردہ میں پتھری۔ عضو تناسل کی علامات، سرعت انزال یعنی افطار کے ساتھ، اور یعنی ٹائمنگ کی کمی۔ خصیہ کی علامات، پیشاب کا جلن کے ساتھ قطرہ قطرہ آنا۔ یہ تمام علامات ہم نے آپ کو بالکل سچائی کے ساتھ بتا دی ہے۔
कारूड़ा की अलामात भी समाज फरमा रहे। पेशाब का जर्द सुर्खी माइल और जलन के साथ आना, पेशाब जर्द सुर्खी माइल होगा, ठीक है। ये तमाम अलामात हमने आपको मुकम्मल सच्चाई के साथ बता दी है। अल्लाह पाक आपको सेहत दे। गुजारिश आपसे ये है कि चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले अगर आप वीडियो पर नए हैं, क्योंकि हमने पहले तमाम मिजाजों की तफसीर बता दी है, तीनों मिजाजों की। और अब इंशाल्लाह आपको मज़ीद आने वाली वीडियोस में जो जो आप कमेंट में पूछेंगे या मिजाजों के हवाले से, क्योंकि मिजाज बताने का मकसद हमारा ये है कि पहले आप अपना मिजाज मालूम करें। अगर मिजाज आपने मालूम कर लिया तो फिर उसका इलाज करना मुश्किल नहीं, क्योंकि हर मिजाज की प्रॉपर मेडिसिन हमारे पास मौजूद है, प्रॉपर उसकी तशखीस, इलाज, परहेज़ मौजूद है। लेकिन वजह यह है कि आपको ख़ुद मिजाज मालूम करना होगा अलामात के ज़रिए, जो कि हमने आपको बिल्कुल आसानी के साथ और एक एक लफ्ज़ बताया है। अस्सलामु अलैकुम।